10 अप्रैल 2019 का दिन साइंसी तरीक़ का एक अहम तरीन दिन था, क्योंकि माहिरीन फ़ल्कियात तवील अरसे से सहरज़दा किए जाने वाले ब्लैक होल की तस्वीर लेने में कामयाब हो गए। ये तस्वीर नासा के इवन हॉरिज़न टेलीस्कोप से ली गई तस्वीर है और नासा का दावा है कि ये अब तक दरियाफ़्त किए जाने वाले ब्लैक होल में सबसे ज़्यादा हजम का है और ये ज़मीन से 5 करोड़ 50 लाख लाइट ईयर के फासले पर है। यानी कि अगर हमें कायनात की वसअतों का अंदाज़ा लगाना हो तो हम लाइट की स्पीड से 5 करोड़ 50 लाख साल तक ट्रैवल करें तो हम इस ब्लैक होल तक पहुँचेंगे। ख़वातीनो हज़रात, एक साइंसदान जिनका नाम स्टीफ़न हॉकिंग है, उसकी इस हवाले से काफ़ी ज़्यादा रिसर्च रही है और स्टीफ़न हॉकिंग की वफ़ात के बाद उसकी ब्लैक होल पर रिसर्च को काफ़ी सराहा गया। लेकिन क्या आपको मालूम है कि ये ब्लैक होल है क्या? साइंस की ज़ुबान में कभी तो इसको दूसरी कायनात में जाने का रास्ता कहा जाता है और कभी तो इसको मौत का गड़ा कहा जाता है। क्या ब्लैक होल वाकई स्याह है या इस स्याह पर्दे के पीछे राज़ों की एक दुनियाबाद है? लेकिन फैक्ट्स ऑफ वर्ल्ड का आज मौजू सिर्फ ब्लैक होल नहीं है, बल्कि आज हम आपको ये भी बताएंगे कि कुरान मजीद फुरकान हमीद में सूरह नज्म में ब्लैक होल्स और हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मिराज शरीफ का ज़िक्र किस तरह आया है। और सूरह नज्म की आयात में जिस बेरी के दरख्त का ज़िक्र है वो दरअसल में ब्लैक होल कैसे है और कैसे वो कायनात से जन्नतुल मावा में जाने का रास्ता हो सकता है। और हम आपको ये भी बताएंगे कि मिराज शरीफ, जो कि हमारे ईमान का हिस्सा है, लेकिन गैर मुस्लिम भी ये बात मानने को तैयार हैं कि ब्लैक होल के थ्रू इंसान किसी दूसरी कायनात में दाखिल हो सकता है और अगर आपके पास सुपर पावर्स हों तो आपकी वापसी इस कायनात में भी मुमकिन है। ख़वातीनो हज़रात, जैसा कि हमने आपको वीडियो के शुरू में बताया कि जो स्टीफ़न हॉकिंग है, उसकी वफ़ात के बाद तमाम साइंसदानों ने उसको ट्रिब्यूट पेश किया, क्योंकि उसकी ब्लैक होल के हवाले से स्टडी हकीकत के बिल्कुल करीब तरीन थी। आम तौर पर यह गुमान किया जाता है कि ब्लैक होल के अंदर अंधेरा ही अंधेरा है और चूँकि इसकी कशिश शकल बहुत ज़्यादा है, इसके अंदर खींचने की ताकत बहुत ज़्यादा है, तो ये हर चीज़ को अपनी तरफ खींच लेती है। तो साइंसदानों की अक्सरियत इसको मौत का गड़ा कहती है। लेकिन स्टीफ़न हॉकिंग का कहना है कि जब हम उस ब्लैक होल के अंदर झांक ही नहीं सकते, उसके अंदर देख ही नहीं सकते, तो हम कैसे कह सकते हैं कि जो ब्लैक होल है वो मौत का गड़ा है। बल्कि हम ये भी तो तसव्वुर कर सकते हैं कि ये कायनात किसी दूसरी कायनात में जाने का रास्ता है। इसी स्टीफ़न हॉकिंग का कहना है कि अगर आप ब्लैक होल में चले जाएँ तो आप घबराएं मत, आप किसी दूसरी कायनात में दाखिल हो चुके हैं, लेकिन ताहम आपके लिए नामुमकिन है कि आप इस कायनात में वापस आ सकें, क्योंकि ब्लैक होल में कशिश शकल इतनी ज़्यादा है, खींचने की क़ुव्वत इतनी ज़्यादा है कि ये सितारों के सितारे अपने अंदर निगल लेती है। और ब्लैक होल से बाहर आने के लिए हमें बेपनाह क़ुव्वत दरकार होगी और इतनी ज़्यादा क़ुव्वत दरकार होगी कि जो ब्लैक होल की कशिश शकल को डिफ़ाई कर सके। और इन साइंसदानों की तहकीक के मुताबिक और हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मिराज शरीफ में के बारे में सूरह नज्म में जो फरमाया गया है और हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो मिराज शरीफ के बारे में चीज़ें बताई हैं, उन सबको मद्देनज़र रखा जाए तो वो ब्लैक होल की मौजूदगी का पूरे के पूरा यकीन दिलाती हैं। ब्लैक होल के मुतालिक मज़ीद मालूमात को जानने के लिए हमें कुरान मजीद की सूरह नज्म की चंद आयात को समझना पड़ेगा, जिसका तर्जुमा मैं आपके सामने पेश करूँगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सितारे की कसम जब वो डूबने लगे, तुम्हारा रफ़ीक ना गुमराह हुआ है और ना बहका है और वह ना अपनी ख्वाहिश से कुछ कहता है, ये तो वही है जो आती है। बड़े ताकतवर जिब्राईल ने उसे सिखाया है, जो बड़ा ज़ोर आवर है। बस वो कायम हुआ असली सूरत में और वो आसमां के ऊंचे किनारे पर था, फिर नज़दीक हुआ और फिर और करीब हुआ और फिर फासला 2 कमान के बराबर था या उससे भी कम। फिर इसने अल्लाह के बंदे के दिल में जो अलका किया, जो कुछ अलका किया दिल में, झूठ नहीं था जो देखा था। फिर जो कुछ इसने देखा तुम इसमें झगड़ते हो, और इसने इसको एक बार और भी देखा सिदरतुल मुंतहा के पास, जिसके पास जन्नतुल मावा है, जबकि इस सिदरा पर छा रहा था नूर ही नूर, ना तो नज़र बहकी ना हद से बड़ी, बेशक इसने अपने रब की बड़ी बड़ी निशानियाँ देखी। तो नाज़रीन, अगर हम ब्लैक होल के मुताल्लिक़ सूरह नज्म की इन आयात पर गौर करें तो इसकी पहली आयत में कहा गया है कि सितारे की कसम जब वो डूबने लगता है, गुरूब होने लगता है, तारीक होने लगता है। और साइंस भी ब्लैक होल की यही तारीफ़ करती है कि जो ब्लैक होल है वो उस डेड स्टार को कहा जाता है कि जब वो ख़त्म हो जाता है, वो डूब जाता है, वो तारीक हो जाता है, कि जो सितारा है वो या तो एक्सप्लॉइट हो जाता है या फिर वो ब्लैक होल में तब्दील हो जाता है। और इस ब्लैक होल की इतनी ज़्यादा कशिश शकल होती है कि वो हर चीज़ को अपनी जानब खींच लेती है
اور روشنی جو سب سے زیادہ تیز رفتار ہے، جو اس تحقیق کے مطابق سب سے زیادہ تیز رفتار جو روشنی ہے وہ بھی اس بلیک ہول کے اندر گم ہو جاتی ہے۔ دراصل بلیک ہول تب بنتا ہے جب ایک بہت بڑے مادے کو ایک بہت چھوٹی جگہ پر رکھ دیا جائے اور اس مادے میں اتنی زیادہ کشش ثقل پیدا ہو جاتی ہے، اتنی زیادہ فورس آف گریوٹی پیدا ہو جاتی ہے کہ وہ ہر چیز کو اپنی طرف کھینچنے لگتا ہے۔ اور سائنسدانوں کی یہ تحقیق اب بھی جاری ہے کہ جو بلیک ہول ہیں وہ ایک ستارے کے پھٹنے سے، یعنی کہ ستارے کے پھٹنے کے عمل کو سپر نووا کہتے ہیں، اور سپر نووا کے نتیجے میں جو انرجی ایمٹ ہوتی ہے اور ان کا حجم بہت زیادہ گھٹ جاتا ہے اور وہاں ٹیمپریچر بہت زیادہ بڑھ جاتا ہے۔ اور اگر ہم سائنسی لحاظ سے دیکھیں اور اسلامی لحاظ سے دیکھیں تو اللہ تعالیٰ نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے سفر معراج پر بھی بلیک ہول کے تھرو ہی کیا۔ اور قرآن مجید میں اگر ہم سورہ نجم کی 16ویں اور 17ویں آیت پر غور کریں تو ہمیں یہ بات سمجھنے کو ملتی ہے کہ جو بلیک ہول ہے وہ دراصل میں ایک کائنات سے دوسری کائنات میں جانے کا رستہ ہے، اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی بلیک ہول کے ذریعے ہی اپنے سفر معراج کو مکمل کیا اور سدرۃ المنتہا پر پہنچے۔ قرآن مجید کے مطابق جو بلیک ہول ہے اس کو ایک بیری کا درخت کہا گیا ہے، یعنی کہ اس کا جو شروع والا حصہ ہے، جو ابتدائی حصہ ہے وہ باریک ہے، یعنی کہ ایک درخت کے تنے کی طرح ہے، اور جو اوپر والا حصہ ہے، جو سامنے والا حصہ، وہ ایک درخت کی طرح پھیلا ہوا ہے۔ یعنی کہ قرآن مجید نے جو بلیک ہول ہے اس کو ایک بیری کے درخت کی مانند قرار دیا ہے، اور یہ اس بیری کا درخت یعنی کہ جو بلیک ہول ہے اس کی اتنی زیادہ کشش ثقل ہے، اتنی زیادہ اس کے اندر کھینچنے کی طاقت ہے کہ یہ ہر چیز کو اپنے اندر سمو لیتی ہے، اور بلیک ہول ہی کسی دوسری کائنات میں جانے کا رستہ ہے۔ قرآن مجید کی سورہ نجم کی اگر ہم 16 اور 17ویں آیات کو دیکھیں تو اس میں کہا گیا ہے کہ آنکھ نہ کسی کی طرف گری نہ اپنی حد سے بڑھی، بس اس نے اپنے رب کی نشانیوں کو دیکھا۔ تو اس پوائنٹ آف ویو سے اگر ہم دیکھیں تو جو بلیک ہول ہے اس کو دوسری کائنات میں جانے کا رستہ کہا گیا ہے، اور اللہ تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بلیک ہول کے ذریعے سدرۃ المنتہا کے پاس بلایا جس کے پاس جنت الماوا ہے۔ اور قرآن مجید کی سورہ نجم کے مطابق جو بلیک ہول ہے اس کو ایک بیری کا درخت کہا گیا ہے، یعنی کہ جس کا ابتدائی حصہ باریک ہے اور اوپر حصہ اس کا درخت کی مانند پھیلا ہوا ہے، اور سورہ نجم میں اس کو ایک بیری کے درخت کی مانند قرار دیا گیا ہے۔ اور سائنسدانوں کی جدید حالیہ رپورٹ کے مطابق جو بلیک ہول ہیں ان کو ایک کاسمک میگنیفائنگ گلاس کہا گیا ہے، یعنی کہ وہ روشنی کو اپنے اوپر اور نیچے سے گزرنے پر مجبور کر دیتے ہیں، اور یہی وجہ ہے کہ سائنسدان اس بلیک ہول کے آس پاس جو کہکشائیں ہیں ان کو دیکھ سکتے ہیں۔ اور یہ جو بلیک ہول ہیں انہیں دوسری کائنات میں جانے کا رستہ کہا گیا ہے۔ اسٹیفن ہاکنگ جو کہ ایک عظیم سائنسدان تھا، اس نے یہی کہا تھا کہ اگر آپ سمجھتے ہیں کہ آپ بلیک ہول میں چلے گئے ہیں تو آپ گھبرائیں مت، آپ کسی اور کائنات میں داخل ہو گئے ہیں، اور یہ آپ کے لیے ناممکن ہوگا کہ آپ اس کائنات میں دوبارہ واپس آ سکیں۔ اور اس کائنات میں واپس آنے کے لیے ممکن یہ ہوگا اور یہ آ سکتا ہے کہ اگر آپ کے پاس اتنی انرجی ہو، اتنی قوت ہو کہ آپ بلیک ہول کی کشش ثقل کو ڈیفائی کر سکیں، چونکہ بلیک ہول کے اندر کھینچنے کی بہت زیادہ طاقت ہوتی ہے۔ اور یہ بلیک ہول جس کے بارے میں آج سائنسدان کچھ علم جان پائے ہیں، اللہ تعالیٰ نے آج سے 1400 سال پہلے قرآن مجید فرقان حمید میں اس کے بارے میں تمام کی تمام معلومات دے دی تھی، اور سفر معراج بھی اللہ تعالیٰ نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو سفر معراج کے لیے بھی اسی بلیک ہول سے گزر کر اللہ تعالیٰ کا دیدار کیا، کیونکہ جو بلیک ہول ہے اس کو دوسری کائنات میں جانے کا رستہ کہا گیا ہے۔ اور قرآن مجید نے بھی اس بلیک ہول کے متعلق تمام تر معلومات آج سے 1400 سال پہلے ہمیں دے دی، اور قرآن مجید جو کہ آج سے 1400 سال پہلے نازل ہوا اس نے ہمیں بلیک ہول کے متعلق وہ تمام تر معلومات دی جس کے بارے میں سائنس آج تحقیق کاری ہے، اور وہ سائنس ابھی تک اس کے متعلق بہت کم معلومات جان پائے ہیں، اور سائنسدانوں کی تحقیق ابھی بہت ہی کم ہے۔ اب چونکہ ہم اگر کسی بھی چیز کا نظارہ کرتے ہیں تو ہمیں اس چیز کی نظر تب آتی ہے جب اس میں سے لائٹ پاس کرے، لیکن بلیک ہول سے چونکہ لائٹ پاس نہیں ہو سکتی، روشنی گزر نہیں سکتی، اس لیے ہم اس کو نہیں دیکھ سکتے۔ اور سائنسدانوں کی جدید تحقیق میں اس کے متعلق بہت ہی کم معلومات ملی، لیکن قرآن مجید فرقان حمید جو آج سے 1400 سال پہلے نازل ہوا وہ اس کے اندر بلیک ہولز کے متعلق تمام تر معلومات موجود ہے، اور اللہ تعالیٰ نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اسی بلیک ہول کے تھرو اپنے پاس بلایا، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ تعالیٰ کا دیدار کیا۔ تو آج آپ نے
بلیک ہول کے متعلق جانا، اور بلیک ہول کے متعلق تمام تر معلومات آپ کی سماعتوں کی نظر ہو چکی ہے۔ تو انشاءاللہ آپ کا بھائی حمزہ آپ کے ساتھ ایک اور انفارمیٹیو اور اسلامک ویڈیو کے ساتھ آپ کے ساتھ پھر ملیں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ، السلام علیکم۔